जो भी करना है चुप करके करना है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, इसके पीछे भी एक बात है, एक कहानी समझ लें। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे दोस्तों, ठीक है, खैरियत है? अगर कोई परेशानी है तो मेरा रब आपको हमेशा खुश व खुर्रम रखे, और जिस परेशानी में आप मुब्तला हैं अल्लाह दूर फरमाए। मुझे एक कलंदर मिले, कलंदर बाबा, बड़े मजजूब टाइप। मैं वो इसलिए कह रहा हूँ कि वो ऐसे शख्सियत हैं कि मैंने देखे, लोगों को कुछ बता रहे हैं। मजजूब इसलिए कह रहा हूँ कि वो देखा उनके जो कपड़े हैं, मतलब है कि खाना वगैरह जो खाते हैं, सालन लगा हुआ बस। तो मैंने उनसे बात करते हुए पूछा, भाई कोई बताएं ऐसा अमल जो लोग याद रखें। तो दोस्तों उन्होंने कहा चुप। समझ गए आप? समझ गए कि एक अमल है चुप करके कर लो। मैंने कहा जी बाबा जी बताएं। तो फरमाने लगे कि एक अमल है, अगर आप वो कर लो तो अल्लाह ताला इंशाअल्लाह ताला अगर अल्लाह ने चाहा तो इतनी आप पर फरावानी दौलत की होगी, इतनी मेहरबानी दौलत की होगी कि कमी नहीं रहेगी। और अमल एक बार है, सिर्फ एक बार, 10 दिन 20 दिन 50 दिन ये अमल नहीं है, एक बार अमल करना है, सिर्फ एक बार। ये समझ लें कि जिंदगी में एक बार जिंदगी में एक बार, और पूरी जिंदगी आपकी इंशाल्लाह सही गुजरेगी। शर्त क्या है कि वीडियो अगर आपने पूरी देखी तो फिर ही बात बनेगी, और एक कमेंट आपको करना पड़ेगा इजाजत के लिए। अगर वीडियो ऑनलाइन आप नहीं देख रहे तो फिर नहीं असर हो सकता, मैं आपको गारंटी देता हूं। और अगर आप ये अमल जो मैं तरीकाकार आपको बताऊंगा पूरी वीडियो देख के आपने किया तो एक बार करें दोस्तों, घोड़ा भी हाजिर और मैदान भी हाजिर। कि आपने करना क्या है कि आपने नए कपड़े सिलवाने हैं। यानी कि ये नहीं कि अब स्पेशल आप जाके सिलवा लेंगे, स्पेशल भी सिलवाएं तो कोई बात नहीं, कपड़े तो ज़ाहिर है काम आने वाली चीज है। कि जब भी आप नया कपड़ा पहने, एक बार, सिर्फ एक बार 7 मरतबा एक चीज, एक दुआ, सिर्फ 7 मरतबा आप ये पढ़ें, फूंक दें। इसके बाद सारी जिंदगी, जब यानी कि जब तक वो कपड़ा आपके पास, जो आपका लिबास है आपने नया बनवाया है, वो पुराना भी हो जाए ना तो उसमें से असरात नहीं जाएंगे। हत्ता कि इंशाअल्लाह ताला जहां जहां आप जाएंगे वो लिबास लेकर, ज़ाहिर आपके तन पर होगा, तो ज़ाहिर है जहां आपने जाना है वो भी साथ जाएगा। दोस्तों लोग इंशाल्लाह खड़े होके आपको सलूट करेंगे। चौधरी साहब, मलक साहब, या जो भी आपकी कास्ट है, अल्लाह ताला आपकी इज्जतों को सलामत रखे और किसी का मोहताज ना करे। जहां जाएंगे वहां रौनकें बन जाएंगी। एक मिसाल है कि अगर आप किसी शॉप पर चले गए हैं तो वहां पर 10 गाहक और आ जाएंगे, उसके कस्टमर और आ जाएंगे। इस तरह आपका नसीब इतना हो जाएगा कि आपको तो अल्लाह ताला इतना नवाजेगा कि जिसकी आप सोच नहीं सकते। जहां पर आप खड़े होंगे ना, उसका भी नसीब इंशाल्लाह चमक जाएगा। 7 मरतबा एक दुआ मैं आपको बताने लगा हूं, ये आप पढ़ें, और इंशाल्लाह ताला अपनी आंखों से आप देखेंगे कि आपकी गरीबियां परेशानियां धुल जाएंगी। आपका इंशाल्लाह हादसा नहीं होगा, कोई तकलीफ नहीं आपको होगी ऐसी जो वबाले जान बन जाए। तकलीफें छोटी मोटी तो दुनिया में आती जाती रहती हैं, अल्लाह ताला कई बार आजमाइश भी देते हैं, लेकिन ऐसी कोई इंशाल्लाह आपको तकलीफ नहीं होगी कि आप वो मुस्तकिल परेशानी का शिकार रहें कि अब क्या किया जाए। इसका अमल इस तरह होगा कि आपने सिर्फ 7 मरतबा दुआ मैं आपको बताता हूँ पढ़े, ठीक है जी। जब नया कपड़ा, नया जोड़ा, नया लिबास आप पहनने लगे, 1 मरतबा, इसके बाद अगर आप उसकी धुलाई भी आपने कर दी है, कपड़ा बाद में ज़ाहिर है बंदा धोता है फिर पहनता है, तो आपको बार बार ये करने की जरूरत नहीं है। एक बार जब आप नया सूट सिलवाएं, आपने ये अमल पढ़ना है और कपड़ों पर फूंक मारनी है। फिर पहनने के बाद भी अब एक फूंक अपने मतलब है गिरबान में, गले में आपने मार देनी है। सिर्फ छोटी सी एक बात याद रखिए कि जब आप ये पढ़ रहे हो तो थोड़ा सा ही वक्त है ना, इतना टाइम तो नहीं, उस वक्त किसी से बात ना करें, यानी पहनते हुए पढ़ लें या पहनने से पहले पढ़ लें, कोई मसला नहीं है। तो इंशाल्लाह दौलत, शोहरत, इज्जत आपको मिलेगी, लेकिन जहां आप जाएंगे वहां पर भी लहरें, बहरें, बरकतें नजर आना शुरू हो जाएंगी। 2-4 बार जब आप कहीं जाया करेंगे, आपके वाकफकार हैं, दोस्त हैं,
وہ بھی محسوس کرنا شروع کر دیں گے کہ بھائی یہ کھڑا ہوتا ہے تو ہمارا کام بڑا چل نکلتا ہے، بڑا بہترین ہو جاتا ہے۔ اس وجہ سے آپ کی بھی وہ عزت ہوگی، لوگ کہیں گے آئیں سار آئیں بیٹھیں چائے پئیں کھانا کھائیں، یعنی کہ مطلب المختصر کہ آپ کی اتنی واہ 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 واہی ہو جائے گی ہر طرف انشاءاللہ تعالی۔ میں اب آپ کو عمل بتاتا ہوں، اس سے پہلے درخواست ہے کہ اگر آپ یہ عمل کرنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک دبا دیں اور اس کو شیئر بھی لازمی کریں، کسی جگہ پر کر دیں، واٹس ایپ، ٹویٹر یا فیس بک، جہاں پر بھی اس کو شیئر کریں، اور ایک کمنٹ آپ نے کرنا ہے اجازت کے لیے۔ اگر میں اس کا جواب نہ بھی دے سکوں تو آپ کو جیسے ہی آپ کمنٹ کریں گے یہ عمل اجازت ہو جائے گی، صرف ایک بار ہے، کون سا لمبی ہے، کوئی روز پڑھنا ہے، ایسی بات نہیں۔ جب آپ نے نیا سوٹ سلایا، کوئی بھی جب سلائیں، آپ اس پر یہ چیز دم کر لیں۔ تو دوستو ویڈیو کو لائک کر دیجئے، اور اگر آپ نئے ہیں اس چینل پر تو اس چینل کو سبسکرائب کریں شاندار ویڈیوز کے لیے، اور بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن بھی آن کر دیجئے تاکہ ہر ویڈیو پر وقت آپ تک پہنچے۔ دوستو اب آپ طریقہ کار سنیے کہ میں آپ کو جو طریقہ بتا رہا ہوں وہ سٹیپ بائی سٹیپ آپ نے اسی طرح ہی کرنا ہے، اور ایک بار ہی کرنا ہے۔ کون سا یہ اتنا لمبا کام ہے کہ آپ کو پریشانی کا سامنا ہوگا۔ سب سے پہلے تو آپ 7 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، 7 مرتبہ۔ جب آپ نیا جوڑا، نیا لباس آپ کے ہاتھ میں آپ پہننے لگے ہیں، 7 مرتبہ درود شریف پڑھیں، ٹھیک ہے۔ ایک بات بتا دوں، درود شریف آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، درود ابراہیمی پڑھیں تو بہتر ہے۔ 7 مرتبہ درود شریف پڑھیں، پھر 7 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، اس کے بعد 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کے بعد آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، الحمدللہ الذی کسانی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوت۔ ایک بار پھر سن لیں، الحمدللہ الذی کسانی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوت۔ دوستو یہ دعا 7 مرتبہ پڑھیں، یعنی کہ پہلے 7 مرتبہ درود شریف، پھر 7 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پھر 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور پھر 7 مرتبہ یہ دعا، الحمدللہ الذی کسانی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوت۔ اور اس کے بعد قرآن کی ایک آیت ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، صرف ایک تسبیح 100 مرتبہ۔ اس ٹوٹل پروسیس پر آپ کے 5-7 منٹ لگ جائیں گے، 10 منٹ لگ جائیں گے، اور وہ بھی صرف ایک بار، یعنی ایک بار جب آپ نیا لباس خرید کر یا سلوا کر پہننے لگیں اس پر یہ پڑھیں، دم کریں، پھر اپنی گریبان میں اپنے گلے میں اس کو پھونک دیں، بس پھر آپ کی دوستو اس کے بعد آپ کے وارے نیارے شروع ہو جائیں گے۔ پھر تو آپ دوستو کہا کریں گے کہ ہمارے ساتھ اللہ تعالیٰ کی اتنی مہربانیاں تو دوستو ہر وقت ہے ہماری اللہ کی، نہ شکرے تو ہم لوگ ہی ہیں۔ لیکن دوستو آپ کے پاس دولت، رزق، کسی چیز کی عزت کی کمی نہیں رہے گی انشاءاللہ، اور زندگی میں کبھی آپ یاد کریں گے کہ بھائی عمران طاہر نے یہ وظیفہ بتایا تھا تو اللہ تعالیٰ نے وسیلہ بنایا ہمارے لیے۔ دیکھیں دینے والی ذات صرف خدائے بزرگوں برتر کی ہے، کوئی کسی کو دے نہیں سکتا۔ دوستو مجھے امید ہے کہ میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی، اور اسے لائک اور شیئر لازمی کیجئے، نئے ہیں تو چینل سبسکرائب کیجئے۔ اب دیجئے مجھے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔